when you sever linkages between external and internal threats. External and internal, when you sever the linkages, what happens is unfortunate, but what happens is then East Pakistan, Ukraine, Bangladesh, Nepal, these are all internal weak front is a breeding ground for all ills. I'd like to congratulate Pakistan Armed Forces and also the forces from the friendly countries on the historic victory of Banyan ul Marsus. Pakistan is a proud country today because of that. And I would like to commend and laud the exceptional leadership of Field Marshal Asim Munir in the wartime. Pakistan is really proud of all of you. पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का सामना है। इन सब से निपटने के लिए गुड गवर्नेंस, दुरुस्त पॉलिसियों और इज्तिमाई मेहनत की ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का नेशनल सिक्योरिटी एंड वार कोर्स के शुरा से खिताब, मुश्तरका तरबियत को बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के फ़रोग़ का ज़रिया करार दिया। कोर्स में शरीक मुल्की और गैर मुल्की अफसरान को पाकिस्तान और अपने ममालिक के सफ़ीर कहा। मुसल्लह अफ़वाज की पेशावराना महारत और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़ियादत पर फ़ख्र का इजहार भी किया। अलहमरा में पंजाब ग्रुप के ज़ेर तमाम इंडस कॉन्क्लेव 2025 का दूसरा रोज़ पाकिस्तान में तालीमी बहरान के उन्वान पर खसूसी सेशन। पंजाब कॉलेज के तलबा ने लाइव म्यूजिक परफॉर्मेंस पेश करके हाज़रीन के दिल जीत लिए। शुरा की दिलचस्पी के लिए मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए गए, जिनमें खाने पीने, ज्वेलरी और किताबों के स्टॉल शामिल। अदब, फ़न, फ़िक्र और मुकालमे का त्यौहार 3 रोज़ तक जारी रहेगा। कौमी और बैनुल अक़वामी शख्सियात शिरकत करेंगी। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियाँ आमिर महमूद भी शिरकत करेंगे। मुख्तलिफ सेशंस में मसाइल के हल और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी पर गुफ्तगू होगी। अलहमरा हॉल 1 में पंचिंग डाउन दी वॉल ऑफ दी सिटी सेशन। मुक़र्रिरीन का कहना है कि ग्रोथ और डेवलपमेंट में फ़र्क करना होगा। हमारे यहाँ ग्रोथ में तसलसल नहीं रहा। खित्ते में कुछ ममालिक में तसलसल के साथ ग्रोथ की वजह से गुर्बत ख़त्म हुई। बैलेंस ऑफ पेमेंट की वजह से जब भी ग्रोथ बढ़ती है तो मसाइल आते हैं। कुछ ममालिक ने ग्रोथ का पीछा नहीं किया और उन्होंने तरक्की की। क्यूबा और ईरान ने ग्रोथ पॉलिसी का पीछा नहीं किया और आज वो पाकिस्तान से बेहतर हैं। लाहौर के अंदर 2002 से हुकूमत में नई स्कूल नहीं बनाई है। मेरे ख्याल से आप लोगों की आबादी नहीं बढ़ रही होगी लाहौर में, इसलिए शायद हुकूमत ने नई स्कूल 2002 से तामीर नहीं करी। लेकिन एयरलाइन आप लोग बनाने लगे हैं, अच्छी बात है। पाकिस्तान अच्छा नहीं चल रहा और पाकिस्तान न सिर्फ अब अच्छा नहीं चल रहा बल्कि कई सालों से अच्छा नहीं चल रहा, बल्कि कई दिहाइयों से अच्छा नहीं चल रहा। हम चेहरे बदल रहे हैं लेकिन हमने तरक्की नहीं देखी पाकिस्तान में। जब तक हम सिग्निफिकेंट डेवोल्यूशन नहीं करेंगे और रियल पावर नीचे तक ट्रांसलेट नहीं करेंगे, पाकिस्तान जो है वो आगे नहीं बढ़ सकेगा। निचली सतह पर इख्तियारात मुंतकिल नहीं करने तो फिर सूबे बनाएं। खुदारा वफाक और सूबाई हुकूमतें शहरियों की सेहत तालीम पर तवज्जो दें। 2002 से कोई नया स्कूल नहीं बनाया गया मगर एयरलाइंस ज़रूर बनाई गईं। पाकिस्तान कई दहाइयों से अच्छा नहीं चल रहा। हम चेहरे तो बदल रहे हैं लेकिन तरक्की नहीं कर पा रहे। इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकली और निज़ाम की इस्लाह से ही हकीकी तब्दीली मुमकिन है। साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल का अलहमरा में पंजाब ग्रुप के ज़ेर तमाम इंडस कॉन्क्लेव सेशन में इजहार ख्याल। जाती उम्रा में मुस्लिम लीग नून के 2 बड़ों की अहम बैठक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बड़े भाई नवाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की भी मुलाकात में शिरकत। वज़ीर आज़म ने सदर नून लीग को अपने हालिया बैरून मुल्क दौरों से आगाह किया। शहबाज शरीफ की आज़ाद कश्मीर की हालिया सूरत हाल और कामयाब मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म कल मलेशिया के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। मलेशियन वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ को भी दौरे की दावत दी थी। डेरा गुजरा में तरक्याती मनसूबों की इफ्तिताही तकरीब। शुरा से खिताब करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी का कहना था कि हल्का NA 120 में 20 करोड़ रुपए की लागत से जदीद सीवरेज सिस्टम और 2 नए ट्यूबवेल्स लगाए जा रहे हैं। 72 इंच की बड़ी सीवरेज लाइन बिछाई जा रही है। सिर्फ एक यूनियन कौंसिल में 85 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। पाकिस्तान आलमी सतह पर इज्जत और वक़ार की नई बुलंदियों पर है।
خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی حفاظت کی ذمہ داری پاکستان کو ملنا اعزاز ہے. اسرائیلی مظالم کی مذمت کرتے ہیں, فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کسی صوبے کے معاملات میں مداخلت غیر آئینی ہے. پنجاب کے تمام وسائل پر پہلا حق پنجاب کے عوام کا ہے. صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری کا پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے بیانات پر رد عمل. مزید کہا کہ پیپلز پارٹی مسلسل پنجاب کے معاملات میں مداخلت کر کے آئینی اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے. جو ہر بات پر مرسو کرتے ہیں وہ صوبائیت کارڈ کھیل رہے ہیں. پنجاب میں پہلی بار دنیا کے سب سے بڑے پرندے کی افزائش نسل کا آغاز. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب میں جنگلی حیات کے فروغ میں اہم پیش رفت. سفاری پارک میں شتر مرغ کی افزائش نسل کے جدید مرکز نے کام شروع کر دیا. شتر مرغ کی نسل بڑھانے کے لیے انڈوں کے ہیچری میں افزائش نسل کا آغاز. شتر مرغ کے انڈوں کو الیکٹرک بس کے ذریعے ہیچری میں پہنچایا جاتا ہے. پنجاب حکومت کا دیہی علاقوں کے رہائشیوں کے لیے صاف پانی کا بندوبست. دور دراز علاقوں سے پانی لانے کی مشقت سے نجات دلانے کے لیے گھر گھر بوتل بند پانی مہیا کرنے کا فیصلہ. صوبہ بھر میں واٹر فلٹریشن پلانٹ پروجیکٹ کی ٹائم لائن طلب. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. 8 بڑے محکموں کی تفصیلی بریفنگ. مریم نواز سیلاب متاثرہ علاقوں میں محکمہ صحت کی کارکردگی پر خوش. بروقت علاج سے قیمتی انسانی جانیں بچانے پر اظہار تشکر. وزیر اعلیٰ پنجاب کی کیتھ لیب پروجیکٹ کی تکمیل جلد از جلد یقینی بنانے کی ہدایت. وزیر اعلیٰ پنجاب کی مختلف اضلاع میں الیکٹرو بس پروگرام کے لانچنگ شیڈیول کی منظوری. مریم نواز کا دسمبر تک 1115 الیکٹرو بسیں فنکشنل کرنے کا حکم. الیکٹرو بس ٹاپ کے یونیفارم ڈیزائن کی بھی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ کی SRT پروجیکٹ جلد از جلد شروع کرنے کی بھی ہدایت. ڈپٹی کمشنرز کو الیکٹرو بس چارجنگ اسٹیشن قائم کرنے کے لیے اقدامات کی ہدایت. مریم نواز بولی, الیکٹرو بس نے قلیل مدت میں عوامی مقبولیت کے ریکارڈ قائم کیے. لاہور میں بارشی پانی سے زیر زمین پانی ریچارج کرنے کا نیا منصوبہ. واٹر ٹینکس کے ساتھ ریچارجنگ ویلز بھی تعمیر کیے جائیں گے. ان ویلز سے بارش کا پانی زیر زمین ایکوافائر میں جذب ہو سکے گا. منصوبے کے تحت قذافی اسٹیڈیم, کوپر روڈ, تاجپورہ واٹر ٹینک پر ریچارجنگ ویل بنیں گے. ریلوے اسٹیشن اور کریم پارک سمیت 10 مقامات پر واٹر ٹینکس کے ساتھ ریچارجنگ ویلز مکمل ہوں گے. ریچارج ویلز میں خاص فلٹر نصب ہوں گے جو بارشی پانی کو زمین میں جذب کریں گے. پہلی بار پنجاب کے اضلاع میں فضائی آلودگی جانچنے کا آغاز. 18 اضلاع کا موسمیاتی آلودگی کا پہلے دن کا ڈیٹا جاری. گجرانوالہ میں فضائی معیار 104, شیخوپورہ میں 135 اور قصور میں 186 ریکارڈ کیا گیا. بہاولپور میں 126, مظفر گڑھ میں 119 اور رحیم یار خان میں 137 AQI پایا گیا. پنجاب کے 17 اضلاع میں قائم 41 ایئر کوالٹی مانیٹرنگ اسٹیشن 3 شفٹ میں ڈیٹا جاری کریں گے. جدید نظام سے موسمی حالات کے بارے میں شہریوں اور اداروں کو باخبر رکھا جا رہا ہے.